आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुशरा इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको अपने चैनल बुशरा इस्लामिक टीवी में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे और आप जहाँ भी हैं अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। अल्लाह ताला आपको कभी किसी का मोहताज ना बनाए, आमीन। सामीन, आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो सूरह त्वाहा के हवाले से है। सूरह त्वाहा की एक आयत रब्बी शरह ली सदरी के हवाले से है। किस तरह से आपने इसको पढ़ना है कि आपके मसाइल हल हो जाएं। हाँ, आपकी कितनी ही बड़ी हाजत क्यों ना होगी, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम इसको हल फरमाएंगे। इसके चंद फ़ज़ाइल भी मैं आपसे बयान करूंगी, इसकी तफसील भी मैं आपसे थोड़ी सी बयान करूंगी। इसमें जहां से ये शुरू होती है, चंद वाक़यात जो अल्लाह करीम ने इसमें ज़िक्र फरमाए हैं हमारे लिए, हमारी नसीहत के लिए, वो भी मैं आपसे ज़िक्र करूंगी। वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। वीडियो ज़िक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि जिन लोगों ने मेरे चैनल बुशरा इस्लामिक टीवी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या जो लोग मुझे पहली दफा सुन रहे हैं तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो। जज़ाकल्लाह। सूरह त्वाहा की 135 आयतें हैं और ये मक्का में नाजिल हुई और टोटल इसके रुकू 8 हैं और ये 16वें पारे में है। जब इसका आगाज होता है तो अल्लाह करीम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब फरमाते हैं, ताहा कहकर पुकारते हैं, क्योंकि ताहा हरूफ मुकत्तियात भी है और एक रवायत के मुताबिक ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक भी है। कहा जाता है कि अल्लाह करीम फरमाते हैं कि हमने तुम पर कुरान इसलिए उतारा है कि आप इससे नसीहत पकड़ें, इसलिए नहीं कि आप मुशक्कत में पड़ें। और इससे वो लोग नसीहत पकड़ते हैं जो अल्लाह ताला से डरते हैं, यानी दूसरे लोग इससे नसीहत कबूल नहीं करते। जैसा कि हमारी कुछ वीडियोस होती हैं, इनमें हमारी कोशिश होती है कि इसमें कुरान करीम की तफसीर और अहादीस मुबारका हूँ। अब जिन लोगों को अल्लाह ताला तौफीक देता है वो सुन लेते हैं और कुछ नहीं सुन पाते। देखें, जिसको अल्लाह ताला चाहते हैं कि इसे हदायत दें उसी को सुनने की तौफीक अता फरमाते हैं। ये आयतें और ये हदीसें जो शख्स हदायत को कबूल नहीं करता उन पर गिरां गुजर रही होती हैं। तो सामीन, तफसील को गौर से सुन लिया करें, इनमें आप ही के लिए भलाई है। अल्लाह ताला के पैगामात हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये कुरान करीम उतारा गया है इस रब का जिसने बनाई है जमीन और आसमान, ऊंचा और बुलंदो बाला। देखिए, हम मुतासिर होते हैं लोगों के स्टेटस से, तो अल्लाह से बढ़कर कौन है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं बड़ा मेहरबान हूँ, अर्श पर कायम हूँ, जो बड़ा ही बुलंदो बाला है। हम लोगों के स्टेटस से मुतासिर होते हैं तो अल्लाह से बढ़कर कोई भी नहीं है जिसने जमीन और आसमान को पैदा फरमाया। फिर अल्लाह का अर्श सबसे बुलंद है, सबसे बड़ा। अल्लाह ताला फरमाते हैं लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, और इसी का है जो कुछ है जमीनों और आसमानों में। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो कुछ आसमानों में है और जमीन में है वो सब अल्लाह ताला ही का है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अब तुम्हें इस चीज में मुगालता ना हो जाए कि इसके दरमियान में जो कुछ है वो लोगों का है और जो इन दोनों के दरमियान है वो भी अल्लाह ताला ही का है। ये चीज आपको शक में ना डाल दे कि जो कुछ जमीन में है वो पता नहीं किसका है। अक्सर किसान परेशान होते हैं कि जमीन से हमारी पैदावार अच्छी नहीं हो रही। अल्लाह ताला इनको भी पैगाम देना चाह रहे हैं। अल्लाह इनको भी ये पैगाम दे रहे हैं कि अल्लाह ही का है जो कुछ जमीन में है, जो जमीन से निकल रहा है और जो आसमान से बरस रहा है, जो इसके दरमियान है, जो तुम कारोबार लगाए बैठे हो। सबका मालिक अल्लाह ताला है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो गीली जमीन के नीचे तहों में है वो भी तमाम का तमाम मेरा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुम कोई ऐसी बात कहते हो मेरे आगे और अगर तू बात कहे अपने पुकारने से, मैं वो भी जानता हूँ, और जो बात तुम अपने दिलों में रखते हो मैं वो भी जानता हूँ। तो जब अल्लाह करीम इतनी नेमतों के मालिक हैं तो हम क्यों अल्लाह ताला से गाफिल हैं, हम क्यों कर बेपरवाह हैं। हमें अल्लाह ताला ही से मांगना चाहिए, इसी की तरफ रुजू करना चाहिए। अब आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के बहुत से नाम हैं, बस एक नाम नहीं है, अल्लाह ताला के बहुत से नाम हैं। अल्लाह ताला को इसके नामों से हमें पुकारना चाहिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का आगे एक वाकया जिक्र करती हूँ, जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी बंदगी के लिए चुना और अल्लाह करीम ने इनको फरमाया कि देखो मैंने तुम्हें अपनी बंदगी के लिए
لیے چنا ہے، تم میرے خاص بندوں میں سے ہو، میں تمہیں بھی بھیجوں گا اس جگہ جہاں پر تم میری ہدایت کا کام کرو گے۔ اب ان کو اللہ تعالیٰ نے کس لیے چنا کہ وہ اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے والے تھے، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے تھے، اور ہم بھی اسی طرح سے ہیں۔ اب ہمیں اللہ تعالیٰ مکمل نشانیاں بتلاتے ہیں، مکمل طور پر ہمیں بتا دیتے ہیں کہ یہ چیز تمہارے لیے بہتر ہے اور یہ چیز تمہارے لیے بہتر نہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ نے کلام کیا تو وہ وادی طوا میں تھے۔ وادی طوا جو ہے وہ بڑی پاکیزہ جگہ کا نام ہے، اس کو قرآن کریم میں بھی ذکر کیا گیا ہے، اور اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے تو میدان طوا میں جب وہ پہنچے تو وہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کہ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ عصا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو پھینکو۔ تو جب انہوں نے عصا پھینکا تو وہ ایک اژدہا بن گیا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب اس کو اٹھاؤ۔ پھر بھی ان کے دل میں ایک ڈر تھا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا پھر بھی ڈر تھا۔ ہمارے دل میں بھی آتا ہے مشکلات کو دیکھ کر، پریشانیوں کو دیکھ کر، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے کہ میں تمہاری پریشانیوں کا حل ہوں، میرے پاس تمہاری ہر پریشانی کا علاج موجود ہے، اس میں تو انشاءاللہ تعالیٰ عمل ہو کر ہی رہے گا، بس ہمیں یقین ہونا چاہیے۔ آپ نے سورہ طٰہٰ کو پڑھنا ہے اور ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو اس کے اندر جو نصیحت ہے، پیغامات ہیں، آپ کے اندر اتریں گے۔ اللہ کریم ہم سے کیا چاہتے ہیں ہمارے اندر اترے گا۔ ہم قرآن کریم تو پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن ہمیں اس کا مطلب سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا۔ جب تک مطلب سمجھ میں نہیں آئے گا تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ہمارا رب ہم سے کیا چاہتا ہے؟ آپ نے اس سورت کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے۔ تو جب آپ اس آیت قَالَ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي، تو یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فرعون کے پاس جاؤ، ان پر ایک خوف طاری ہوا کہ یہ ایک بڑا مشکل وقت ہے ان پر، وہ ایک سرکش انسان ہے، مشرک انسان ہے۔ تو جب اللہ پاک نے کہا تو انہوں نے کہا کہ اے اللہ آپ میرے سینے کو کشادہ فرمائیں، میرے لیے میرے اس کام کو آسان بنا دیں۔ تو آپ نے ان آیات کو ذہن میں رکھنا ہے کہ اے اللہ پاک میرے بھی سینے کو کشادہ بنا دیں، میرے بھی کاموں کو آسان فرمائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے ناممکن کام بھی ممکن ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے وسیلوں میں سے آپ کے کام کا وسیلہ بنا دے گا، 100% آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا رزلٹ ملے گا۔ یہ وہ صورت ہے کہ اگر کسی کا نکاح نہیں ہوتا تو انشاءاللہ تعالیٰ نکاح ہو، اگر کسی دشمن کے حوالے سے پریشان ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے دشمن کو ختم فرما دیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس دشمن سے نجات عطا فرمائیں گے۔ آپ کو عزت چاہیے، آپ کو حرمت چاہیے، وہ بھی ملے گی۔ اگر آپ پر کسی نے جادو کیا ہے تو اس کے اثرات بھی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل و کرم سے ختم ہو جائیں گے۔ حتیٰ کہ آپ کی کوئی بھی پریشانی ہے اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ ختم فرمائیں گے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ سورت زخموں کی مرہم ہے، بیماریوں کا حل ہے۔ اس کے حوالے سے ابن ماجہ کی ایک حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورہ طٰہٰ کو پڑھتا ہے تو اس کا نامہ اعمال اللہ تعالیٰ داہنے ہاتھ میں دیں گے اور اس کو سرخرو فرمائیں گے، دنیا میں بھی سرخرو ہوگا اور آخرت میں بھی۔ تو سامعین، آپ نے سنا کہ سورہ طٰہٰ پڑھنے کی کتنی زیادہ فضیلت و برکات ہیں۔ آپ نے بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کو کرنا ہے اور پھر اپنی مشکلات اور پریشانیوں کو حل ہوتے ہوئے دیکھنا ہے۔ آپ نے بس پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ کے قبضے قدرت میں ہر چیز ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ خود بھی اس عمل کو کرنا ہے اور اپنے دوستوں اور عزیز و اقارب سے شیئر بھی کرنا ہے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس وظیفے کو کریں اور مجھے اور آپ کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی کسی نئی اسلامی ویڈیو یا کسی اچھی معلومات کے ساتھ۔ تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔